अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम लोग यूनिट 5 पढ़ेंगे, ठीक है। यूनिट 5 में क्या है? यूनिट 5 में नुसूस हैं इस्लामी दौर के, इस्लामी दौर के नुसूस हैं यूनिट 5 में, तो हम लोग यूनिट 5 पढ़ेंगे आज। और दूसरी चीज ये है कि यूनिट 5 में सबसे पहला जो चैप्टर है, हाँ, एक टॉपिक वो खुतबत वाली छूट चुका है, तो अब छूट चुका है, इसको कंप्लीट करने के बाद इसको पढ़ेंगे, ठीक ना। एक चीज मुझे याद आया कि खुतबत वाली कल नहीं हो पाया था, तो आज चूंकि मैंने इसका तैयार कर लिया, सोचा इसको कंप्लीट करके फिर उस पे आएंगे। इसको पहले पढ़ लेते हैं। तो ये जो चैप्टर अभी हम लोग पढ़ने वाले हैं, उस चैप्टर का नाम क्या है? उस चैप्टर का नाम क्या है उसको समझने के लिए सबसे पहले हम उसका बैकग्राउंड समझेंगे, वरना चीजें समझ में नहीं आएंगे। इस चैप्टर का नाम है बैन सय्यदा ज़ुबैदा वल मामून, ठीक है। और ये जो चैप्टर है, इसमें दर हकीकत सईदा ज़ुबैदा और मामून के बीच लेटर लिखा गया है। सईदा ज़ुबैदा ने मामून को खत लिखा है, फिर मामून ने किया है। अब यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ये जो लेटर लिखा है किस चीज का लेटर है, किस टाइम पे ये खत उन्होंने लिखा था और क्यों लिखा था, और मामून सईदा ज़ुबैदा का कौन लगता है, ये सारी चीजें हमें समझनी है। तो इसको समझने से पहले आप शॉर्ट में समझ लीजिए। मामून का बाप है हारून रशीद, सईदा ज़ुबैदा जो है हारून रशीद की बीबी हैं, ठीक है। और लेकिन सईदा ज़ुबैदा जो है मामून की हकीकी मां नहीं, बल्कि जिसको बोलते हैं स्टेप मॉम, या जिसको बोलते हैं सतमाई, ठीक है, वो हैं। और सईदा ज़ुबैदा का एक बेटा था जिसका नाम था अमीन। शॉर्ट में आप समझ जाइए, अमीन, अभी पढ़ेंगे इसको डिटेल में, शॉर्ट में समझ जाइए। और मामून भी इसका बेटा था, जो कि स्टेप सन था, यानी कि सत बेटा था। यानी कि हारून की एक बीवी से था अमीन और दूसरी बीवी से मामून। तो हारून ने अपना वली अहद यानी कि क्राउन प्रिंस जो मुतय्यन किया, वो अमीन को मुतय्यन किया था, अमीन को बनाया था, जो कि सईदा ज़ुबैदा का हकीकी बेटा था, ठीक है। अमीन को अपना क्राउन प्रिंस बनाया, और अमीन उस वक्त मात्र 5 साल के थे। और मामून को कहा कि अमीन के बाद जो है मामून बनेंगे क्राउन प्रिंस, यानी कि अमीन के बाद जो खलीफा बनेगा वो मामून बनेगा। लेकिन हुआ ये कि हारून रशीद के इंतकाल के बाद अमीन ने छेड़छाड़ करने की कोशिश की। वो कोशिश क्या की? अमीन ने कोशिश किया कि मैं अपने बाद मामून को ना बना करके, अमीन का शायद बेटा था या उनका कोई रिलेटिव था, एक नाम अभी आएगा भी, उसको बनाना चाहा। तो जिसकी वजह से मामून ने लश्कर लेकर के चढ़ाई किया, और चढ़ाई करने के बाद अमीन को कत्ल कर दिया। अमीन को जो कत्ल किया, तो उसी टाइम सईदा ज़ुबैदा ने यह खत लिखा था मामून को कि देखो मामून, मैं किस किस हालत में हूँ। फिर मामून ने उसको जवाब दिया, तो पता ही चला कि अमीन को जो कत्ल किया था मामून ने, उसी टाइम इन्होंने खत लिखा और उन्होंने कहा चलो मैंने माफ कर दिया, मुझे माफ कर दो। सईदा ज़ुबैदा ने कहा कि अब मुझे माफ कर दो, वो मेरा बेटा था, मेरे ऊपर मुझे मेरी गिरफ्त मत करो, ठीक है। फिर मामून ने कहा कोई बात नहीं, मैंने माफ कर दी। ये पूरा इस खत का खुलासा है। तो इस खत का तर्जुमा पढ़ने से पहले आइए हम बैकग्राउंड पढ़ते हैं। ये बताएं, क्लियर हुई? जी सर। नहीं, तर्जुमा करूंगा, मैं तर्जुमा करूंगा। अभी इसका बैकग्राउंड हम समझते हैं, फिर तर्जुमा करूंगा। आइए, अब सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये जो बैन सय्यदा ज़ुबैदा है, क्वेश्चन आ जाएगा कि मिन अय्यि किताबिन उक्तुबिसा अन्नस बैन सय्यदा ज़ुबैदा वल मामून, तो सय्यदा ज़ुबैदा वल मामून किस किताब से लिया गया है? बहुत सारे चीजें रहेंगी, बहुत सारे ऑप्शन रहेंगे। उनमें से क्वेश्चन रहेगा मजानिल अदब, तो आप बताएंगे कि ये मजानिल अदब से लिया गया है बैन सय्यदा ज़ुबैदा, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है इस वजह से। अब मजानिल अदब क्या है वो आप समझ जाएं। मजानिल अदब का पूरा नाम क्या है? मजानिल अदब का पूरा नाम है मजानिल अदब फी हदाइक़िल अरब, ठीक है। मजानिल अदब फी हदाइक़िल अरब। समझ में आ रही बात है ना? ओके।
اور پھر یہ سوال آئے گا کہ مجانی الادب فی حدائق العرب جو ہے کس کی لکھی ہوئی ہے؟ تو یہ جو ہے الاب لویش عیسائی ہیں اس کی لکھی ہوئی ہے. آواز آ رہی ہے سائڈ سے، وہ بند کر دیجیے. عبد الباری چلیں جی. تو مجانی الادب کس کی لکھی ہوئی ہے؟ مجانی الادب کو لکھا ہے الابو لویش شیخ الیسوعی نے. سوال آ جائے گا من کتب مجانی الادب فی حدائق العرب، تو آپ فوراً بتائیں گے الاب لویش شیخ الیسوعی. ایک چیز. اور دوسری چیز یہ کہ مجانی الادب جو ہے اس میں ہے کیا؟ کیا اس میں صرف شعر ہے یا نثر ہے؟ تو آپ جواب یہ دیں گے اس میں جو ہے شعر بھی ہے نثر بھی ہے مجانی الادب میں. ٹھیک ہے. مجانی الادب میں لویش شیخو نے شعر بھی جمع کیا ہے، نثر بھی جمع کیا ہے. ٹھیک. اور اس میں کس کس ٹاپک پہ شعر اور نثر جمع کیا ہے؟ تو الگ الگ ٹاپک ہیں، جیسے وجدانیات پہ بھی ہیں، یعنی جس کو بولتے ہیں ایموشنل چیزیں پہ، وصفیات پہ بھی ہیں، اور مواعظ یعنی کہ نصیحتوں پہ بھی ہے، حکم پہ بھی ہے، جغرافیہ بھی اس میں ہے، تاریخ، سیر، اور ایسے ہی جمادات کے علم کے بارے میں یعنی بوٹینیکل اور جیولوجی، حیوان، ساری چیزوں کے بارے میں اس میں ہے. اور انہوں نے کیا ہے یہ کہ مجانی الادب میں انہوں نے نصوص جمع کیا ہے عہد جاہلیت سے لے کر کے عہد انحطاط تک، یعنی کہ العہد ترکی تک، ترکی تک کا انہوں نے الگ الگ نصوص، شعری نصوص اور نثری نصوص، یعنی کہ شعری پروز اور پوئم دونوں کا ٹیکسٹ انہوں نے سلیکٹ کیا ہے اس بک میں، عصر جاہلی سے لے کر کے عہد ترکی تک. اور کتنی جلدوں میں، یہ بھی سوال آئے گا مجانی الادب. تو یہ بک جو ہے 6 جلدوں میں ہے. یہ بک 6 جلدوں میں ہے. اور اس بک میں جو ٹیکسٹ ہوتے ہیں، مختارات ہیں بہترین عربی شاہکار کا، شعری اور نثری دونوں انہوں نے جمع کیا. اور یہ کس کس زمانے کے ہیں؟ یہ عصر جاہلی کے بھی ہیں اس میں ٹیکسٹ، اور اسلام کے بھی ہیں، عباسی پیریڈ کے بھی ہیں، اور ایسے ہی دور انحطاط کا بھی ہے. ٹھیک ہے. اب اس میں سوال کیا آئے گا یہ آپ نے سمجھ گیا. اس میں سب سے پہلے سوال کیا آئے گا کہ من یہ کتاب نخذ بین سیدہ زبیدہ والمامون، کس کتاب سے سیدہ زبیدہ مامون لیا گیا؟ تو آپ فوراً بتائیں گے یہ جو ہے مجانی الادب فی حدائق العرب لیا گیا. اب جب یہاں تک بات آئے گی تو ہمیں تھوڑا سا مجانی الادب کے بارے میں بھی ایگزامنر کہیں پوچھ لیں کہ مجانی الادب جو ہے کس نے لکھا ہے، تو آپ بتائیں گے کہ لویش شیخو نے لکھا ہے. ایک چیز. دوسری چیز یہ کہ مجانی الادب جو ہے کتنی جلدوں میں ہے، مجانی الادب فی حدائق العرب کتنی جلدوں میں ہے؟ تو آپ فوراً بتائیں گے کہ یہ 6 اجزاء 6 جلدوں میں ہے. اور تیسری چیز اس میں یہ پوچھیں گے کہ مجانی الادب میں ہے کیا، کیا قصہ ہے یا روایہ ہے، کیا ہے؟ تو آپ جواب یہ دیں گے کہ مجانی الادب میں یہ عصر جاہلی سے لے کر کے عصر انحطاط تک، عصر انحطاط تک کے شعری اور نثری نصوص کا مجموعہ ہے، وہ سلیکشن ہے. ٹھیک ہے. یہ بتائیں گے شعری اور نثری دونوں نصوص. کلیئر ہوا مجانی الادب؟ بتائیں. سمجھ میں آئی بات ہے مجانی الادب کی؟ اوکے چلیے آگے چلتے ہیں. اب اس میں سوال یہ پوچھا جائے گا کہ زبیدہ کون ہے؟ جیسے زبیدہ اور مامون کے بیچ میں خط لکھا گیا ہے تو اس کے بارے میں تھوڑا سا جان لیجیے. زبیدہ جو ہیں یہ ان کا نام تھا امۃ العزیز. خیر اتنا ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں، بس ٹیکسٹ کو سمجھنے کے لیے آپ یہ یاد رکھیں زبیدہ کا نام جو ہے امۃ العزیز ہے. ٹھیک ہے. امۃ العزیز ایک چیز. اور زبیدہ جو ہے جعفر بن ابو جعفر المنصور اس کی بیٹی ہیں. خیر اس کو بھی یاد رکھیے گا. زبیدہ کس کی بیٹی ہیں؟ جعفر بن ابو جعفر المنصور کی بیٹی ہیں. اس کا نام تھا امۃ العزیز زبیدہ کا.
اور یہ جو ہے بیوی ہیں عباسی خلیفہ ہارون رشید کی بیوی ہیں یہ، ٹھیک ہے۔ سوال یہ آ جائے گا کہ زبیدہ کون ہے اس ٹیکسٹ میں، تو آپ بتائیں گے کہ یہ عباسی خلیفہ ہارون رشید کی بیوی ہیں، ایک چیز۔ اور ان کی زبیدہ کیوں اس کو کہا گیا تھا؟ کہا گیا تھا لشدت بیاضھا، چونکہ زبدۃ مطلب کیا ہوتا ہے؟ وہ جو ہوتا ہے مکھن، مکھن کیا ہوتا ہے؟ بٹر، بٹر چونکہ وائٹ ہوتا ہے، تو یہ چونکہ بہت زیادہ وائٹ تھی، مطلب ان کا رنگ جو تھا سفید تھا، تو اسی وجہ سے ان کو زبیدہ کہا گیا تھا۔ اور یہ ماں ہے اس کی امین کی، امین یہ بھی خلیفہ ہیں، اس کی ماں ہے زبیدہ، ٹھیک ہے۔ ابھی بتا چکا ہوں وہ ساری چیزیں، تو بس وہی ریویژن ہے، یہ سمجھیں۔ یہ ماں ہے الامین کی، جو زبیدہ جو ہے الامین کی ماں ہے، اور الامین کو جو ہے مامون نے قتل کیا تھا حکومت پہ قبضہ کرنے کے لیے، ٹھیک ہے۔ یہ چیزیں کافی ہیں، اور باقی اس میں کوئی امپورٹینٹ نہیں ہے، انہوں نے نہر وہر بنایا تو اتنا وہ امپورٹینٹ نہیں ہے، بس اتنی ہی چیزیں امپورٹینٹ ہیں اس میں۔ اب باقی چلتے ہیں مامون۔ مامون کی بات کریں تو مامون جو ہے بچپن سے ہی بہت زیادہ تیز تھے، ہاں بہت زیادہ تعلیم یافتہ بھی تھے اور علم دوست تھے مامون۔ اور مامون کے ساتھ ہوا یہ کہ ان کے باپ جو رشید تھے، رشید نے اپنا ولی عہد کرون پرنس محمد الامین کو بنایا تھا، اور پھر یہ کہا کہ محمد الامین کے بعد پھر جو ہے مامون بنے گا کرون پرنس، ٹھیک ہے، یہ انہوں نے متعین کر دیا تھا۔ وجہ یہ ہے کہ محمد امین کو کیوں بنایا تھا؟ تو جواب یہ ہے کہ اصل میں ان کی جو ماں زبیدہ تھی نا، زبیدہ کی وجہ سے اور ان کے رشتہ داروں کی وجہ سے محمد امین کو انہوں نے اپنے بعد کرون پرنس بنایا، جبکہ مامون اس سے اچھے تھے۔ مامون کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ مامون بہت ہی ان کے اندر لیڈرشپ کی صلاحیت تھی، لیکن پھر بھی انہوں نے امین کو بنایا اپنا کرون پرنس، ٹھیک ہے۔ ان کی ماں کوئی اور تھی اصل میں، اس کے بارے میں چلیے ابھی رکیے ورنہ الجھ جائیں گے، بس اتنا سمجھیے کہ ہارون رشید نے اپنے چھوٹے بیٹے محمد امین کو اپنے بعد کرون پرنس بنایا تھا، اور پھر انہوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ محمد امین کے بعد کرون پرنس مامون بنے گا۔ لیکن وہ اور اس کے ساتھ ساتھ ہی انہوں نے جو خراسان تھا، خراسان کا ان کو پورا والی بنا دیا تھا خراسان کا۔ لیکن ہوا یہ کہ باپ جو وعدہ دیا تھا کہ امین تم اپنے بعد مامون کو بنانا اپنا ولی عہد، انہوں نے اپنے باپ کا وعدہ یاد نہیں رکھا، ٹھیک ہے۔ وہ جو ہے مامون پہ دباؤ بنانے لگا کہ وہ معزول ہو جائیں اپنے ولی عہدی سے، تو اسی وجہ سے کیونکہ وہ یہ چاہتا تھا کہ الامین کا جو بیٹا تھا موسیٰ، اس کو اپنا کرون پرنس بنانا چاہتا تھا، اسی وجہ سے دونوں میں خانہ جنگ کی چلی، یعنی دونوں میں جنگ ہوا۔ اس کے نتیجے میں مامون نے ایک بڑا لشکر لے کر کے خراسان سے عراق کی طرف آیا اور الامین کو قتل کر دیا، اور پھر مامون کو خلافت ملی، مامون کو خلیفہ بنایا گیا 198 ہجری اور 813 عیسوی میں۔ اتنی چیزیں ہیں۔ اب ہوا یہ کہ اسی میں جب خلیفہ بنا دیا گیا ان کو، تو ان کی ماں سیدہ زبیدہ، انہوں نے خط لکھا مامون کو کہ مجھے معاف کر دو، پھر مامون نے کہا ٹھیک ہے میں نے معاف کر دیا۔ اتنی سی باتیں ہیں سر یہ۔ آواز کلیئر نہیں آ رہی ہے، آواز میں پرابلم ہے۔ ٹیکسٹ میں بھیج چکا ہوں اور یہاں پہ تو شو ہو رہا ہے۔ سب کے ساتھ آواز میں پرابلم ہے؟ آواز بہت ایکو ہو رہا ہے سر، آواز اچھی طرح نہیں آ رہا ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، اوکے۔ اب بتائیں، اب آواز آ رہی کلیئر؟ اب آواز کلیئر آ رہی ہے؟ ابھی تو آ رہا ہے سر، ابھی تو آ رہا ہے، آپ جب بات کر رہے تھے ایکو ہو رہا ہے سر۔ چلیے اس کو ریپیٹ کر لیتے ہیں، چلیے ریپیٹ کر دیتے ہیں۔ آواز میں اگر پرابلم ہو نا جس وقت، اسی وقت مطلب روک دے گا، سب کے ساتھ یہ پرابلم ہے، تو کیونکہ
चलिए इसको रिपीट करते हैं फिर। देखो, इस टेक्स्ट को समझने के लिए हमें बैकग्राउंड जानना पड़ेगा मामून के बारे में और अल अमीन के बारे में, और ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी अहम है, क्योंकि एग्जामिनर अगर अंदर चले जाएं, थोड़ा सा डीप में चले जाएं, तो इससे क्वेश्चन पूछ सकते हैं अगर डीप में चले जाएं एग्जामिनर तो, लेकिन उम्मन ऐसा होता नहीं है, लेकिन हमें तो तैयारी करनी पड़ेगी उस हिसाब से। मामून जो थे ना, मामून हारून रशीद के एक बेटा है मामून और एक दूसरा बेटा है अल अमीन। ठीक है, हारून रशीद की मतलब उन्होंने लग रहा है कि कई शादी की होंगी, तो उनकी जो एक बीवी थी सैयदा जुबैदा, उन्हीं के वतन से था अमीन, और उनकी दूसरी बीवी से था मामून। ठीक है, उनकी किसी दूसरी बीवी से मामून था, लेकिन इनकी जो बीवी थी सैयदा जुबैदा, इसी के इससे अल अमीन था। तो हारून रशीद ने सईदा जुबैदा की वजह से, और हाँ एक चीज और याद रखें, मामून जो था उम्र में बड़ा था अमीन से। अमीन 5 साल का था और मामून उम्र में शायद 7 साल का। बारे कभी एग्जैक्ट अभी ध्यान में नहीं आ रहा, मैंने अभी पढ़ा है, तो बारे कभी याद रखें मामून बड़ा था उम्र में। और दूसरी चीज ये कि मामून जो है, मामून के अंदर लीडरशिप की सलाहियत थी और बहुत जहीन भी था और बहुत पढ़ा लिखा भी था, लेकिन फिर भी हारून रशीद ने अमीन को कहा कि अमीन मेरा क्राउन प्रिंस बनेगा, यानी मेरे बाद अमीन खलीफा बनेगा, एक चीज। और हारून रशीद ने यह भी लिख दिया था कि मोहम्मद अमीन के बाद मामून बनेगा खलीफा। इतनी चीजें हैं। और साथ ही साथ हारून रशीद ने मामून को कहा कि मामून जो है अमीन के बाद खलीफा बनेगा, और मामून को जो पूरा खुरासान वाला इलाका है उसका उसको गवर्नर बना दिया था। ठीक है, तो जब हारून रशीद का इंतकाल हो गया तो मोहम्मद अमीन ने अपने बाप से जो वादा किया था कि मैं अपने बाद अपने बड़े भाई मामून को खलीफा बनाऊंगा, मामून को वलीअहद बनाऊंगा, तो अब मोहम्मद अमीन जो है ये मामून पे दबाव डालने लगा और अपने बाप के वादे को भूल गया, मामून पे दबाव डालने लगा कि उनके बारे में जो बाप ने कहा था कि वो मेरे बाद क्राउन प्रिंस वलीअहद बनेंगे, दबाव डाल के कहने लगा तुम इसको छोड़ दो ताकि मैं अपने बेटे मूसा को वलीअहद बना सकूं। तो इस चीज को देख करके जनाब मामून ने ये किया कि पूरा लश्कर खुरासान से लेकर के इराक आया, और इराक आकर के उन्होंने अमीन पे फतह हासिल की और अमीन को कत्ल कर दिया। अमीन को जब कत्ल कर दिया तो अमीन की जो असल माँ थी सैयदा जुबैदा, तो फिर उसी वक्त इन्होंने अपने बेटे मामून को खत लिखा, मामून को खत लिखा और कहा कि मुझे माफ कर दो, चाहे गुनाह जितना भी बड़ा क्यों ना हो, तो आप तो अमीरुल मोमिनीन हैं, आपका दामन बहुत ही वसी है, आप मुझे माफ कर दीजिए। तो फिर मामून ने उनको जवाब दिया कि चलिए माफ कर दिया। बस इतनी सी बात है इसमें। ओके, साउंड क्लियर था तो फिर अब ये समझ। अब आइए टेक्स्ट पढ़ते हैं। अब टेक्स्ट पढ़ेंगे तो इजी है टेक्स्ट, वरना फिर टेक्स्ट में आप समझ में नहीं आता कि सर हम्म सुन पा रहे हैं सर? हाँ बोलिए बोलिए। ओ अमीन की जो माँ है वो माफी क्यों मांगा मामून से, ये नहीं समझ, क्लियर कीजिएगा। यही चीज समझने की जरूरत है ना। असल में जुबैदा जो है, जुबैदा ये अमीन की हकीकी माँ है, ठीक है, और मामून की सत माँ है, ठीक है। अब सईदा जुबैदा जो है अमीन की तरफदारी में थी, ठीक है, कि अमीन के बाद इनका जो बेटा है साले, वो जो है वलीअहद बन जाएगा। तो चूंकि सईदा जुबैदा का ताल्लुक इनके अपने बेटे अमीन से था, अब अमीन को कत्ल कर दिया गया और जुबैदा ही का असला हाथ था अमीन को वलीअहद बनाने में, और हो सकता है कि उन्हीं का हाथ रहा हो इसमें। अब इनको कत्ल होने के बाद अब जुबैदा को रहना था, अब उस वक्त का खलीफा हो गया था मामून, उनका सब बेटा। तो जाहिर सी बात है अब उनसे जो भी गलतियां होंगी, उन्होंने जो कुछ किया होगा, तो उनको डर रहा होगा ना कहीं अमीन के बाद मेरी ना बारी आ जाए, कहीं मुझे ना कत्ल कर दिया जाए कि अच्छा जी पीछे हाथ। शुक्रिया सर। जी सर हाँ बताइए बताइए।
आवाज आ रही क्लियर? जी सर क्लियर हो गया सर। जी सर क्लियर है क्लियर। और सुनिए, हेलो, ये चीजें समझ में आई? हमें टेक्स्ट समझना है और ये इबारत समझना है, और बाकी रही तारीखी बातें बहुत डिटेल में जाकर के वो अलग टॉपिक है, और तारीखी फलसफा में हम उधर नहीं जाएंगे, हम एग्जाम की हैसियत से ही पढ़ेंगे इसको, ठीक है? तो इसलिए ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है कि क्यों किया था, बस हमें समझ में आना चाहिए क्या ये रीजन रहा होगा। ओके, क्योंकि हम तारीख नहीं, हम जो है एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये बात क्लियर रहना चाहिए। समझ में आ गया ना? जी सर जी सर। ओके, अब चलिए पढ़ते हैं। बैन सईदा जुबैदा वल मामून, सईदा जुबैदा और मामून के बीच, अब दोनों में जो है ये खत, दोनों के बीच जो खत हुआ है, खत किताबत, उसका तज़किरा है। अब देखें, सबसे पहले सईदा जुबैदा ने खत लिखा, कुल्लु ज़ंबिन या अमीर अल मोमिनीन। अब इन्होंने खत में क्या लिखा है? इन्होंने खत में लिखा है कि आप मुझे माफ कर दीजिए। कुल्लु ज़ंबिन या अमीर अल मोमिनीन इन अज़ुम सग़ीरुन फी जंबि अब्द। हर गुनाह है अमीरुल मोमिनीन, वो कितना ही बड़ा क्यों ना हो, आपके दामन अफ़्व में छोटा है, ठीक है? वो कुल्लु ज़ललिन व इन जल्ल हक़ीरुन इंद सफ़हिक, और जलल में से भी गुनाह होता है, यानी कि जलल बोलते हैं इंसान गिर जाता है, और हर गुनाह व इन जल्ल, अगर कितना ही बड़ा क्यों ना हो, हक़ीरुन इंद सफ़हिक, आपके माफी के टाइम वो बहुत ही छोटा है। वज़ालिका अल्लज़ी अबदक अल्लाह फ़अताल मुद्दतक, और यही वो चीज है जिसका अल्लाह ने आपको जिसके अल्लाह ने आपको आदत बनाया है, अल्लाह ने आपको इसके आदत डाला है। अल्लाह ताला आपकी उम्र दराज करे, अल्लाह ताला आपकी उम्र लंबी करे। वह नियामत, और आपका की जो नेमत, आपका जो एहसान है उसको कंप्लीट करे। वह अदा कर खैर, और आपके जरिया जो भलाई है उसको हमेशा कायम रखे। वरफ़ा बिका शर, और आपके जरिया जो बुराई है उसको हटा दे। देखिए अब इसमें सवाल कैसे आएंगे? सवाल हो सकता है इस तरह से आ जाए, कुल्लु दम्बिन या अमीरुल मोमिनीन लिख करके यह आ जाए कि मन क़ाल तिलकल इबारा, ये इबारत किसने कहा है, ये बात किसने कही है? जुबैदा, मामून, या बहुत सारे आ जाएंगे, तो आप फौरन ऑप्शन लगाएंगे जुबैदा ने कहा है, अपने बेटे मामून को खत लिख करके। इस तरह से इसमें क्वेश्चन हादिही रुक़अतुल वारिही अल्लती तरजूका फिल हयाती लिनवाइब अद-दहरी व फिल ममाती लिजमील अद-दिक्री। रुक़ा में से क्या होता है? रुक़ा बोलते हैं रिसाला, खत को, उर्दू में भी तो बोलते हैं ये रुक़ा मतलब खत। और अलवाले किसको बोलते हैं? अलवाले, अलवाले बोलते हैं कि जो कि बहुत ज्यादा गमजदा हो, ठीक है, जो ज्यादा गमजदा हो, वाले। हादिही रुक़अतुल वाले अल्लती तरजूका फिल हयाती लिनवाइब अद-दहरी, और ये एक गमजदा औरत का खत है जो आपसे उम्मीद रखती है जिंदगी में ताकि आप उनका साथ दें। नवाइब अद-दहर किसको बोलते हैं? नाइबतुन जमा नवाइब, इसका मतलब होता है मसाइब। तो जो कि आपसे उम्मीद रखती है जिंदगी में कि आप उनका साथ दें मसाइब के टाइम, मसाइब की वजह से। वफिल ममाती लिजमील अद-दिक्री, और आपसे उम्मीद रखती है कि मरने के बाद, जमील उद्दिक्र किसको बोलते हैं? जमील उद्दिक्र बोलते हैं नेक नामी, कि वो आपसे उम्मीद रखती है कि मरने के टाइम उसका नेक नामी हो, ठीक है। फ़इन रअयता अन तअफ़ु ضعفي واستكانتي وقلة حيلتي وأن تصل رحمي وتحتسب فيما جعلك الله له طالبا وفيه راغبا فافعل। अब देखिए माफी मांग रही है ये, ठीक है। फ़इन रअयता, अगर आपको मुनासिब लगे, फ़इन रअयता, अगर आपको मुनासिब लगे कि अन तरहम ज़ाती, कि आप मेरी कमजोरी पे रहम कर दीजिए, वस्तिकानती, और इस्तिकाना का मतलब वही होता है मेरी कमजोरी पे आप रहम कर दीजिए, वक़िल्लत हिलती, और मेरे पास कम जो हीला है, हीला की कमी है, उस पर रहम कर दीजिए। वह अन तसिल रहमी, और आप रिश्तेदारी को आप जोड़े रखें अगर आप ये मुनासिब समझें। वह तहतसिब फीमा जअलक अल्लाहु लहु तालिबन, और अल्लाह ताला ने जो कुछ आपको दिया है, हाँ, उसमें आप एक तलबगार
طلبگار کے ساتھ اچھا معاملہ کریں، ففعل تو آپ کیجئے، وتذکر من لو کان حیا لکان شفیع الیک، اور آپ یاد رکھیے کیا ہوتا تو میرا وہ شفاعت کرنے والا ہوتا آپ کے پاس۔ تو یہ جو پورا خط ہے، اس خط میں سوال یہ آئے گا کہ سیدہ زبیدہ لماذا كتب ماذا طلب السیدہ زبیدہ من المامون فی الرسالہ فی الرقعہ، سیدہ زبیدہ نے مامون سے اس خط میں کیا طلب کیا تھا، اس طرح سوال آئے گا تو آپ بتائیں گے اس سے معافی طلب کیا تھا، ٹھیک ہے، اس سے معافی طلب کیا تھا۔ اس پورے خط کا یہی ایک مطلب موضوع آ رہا ہے، اور باقی چیزیں معافی جب انسان طلب کرتا ہے تو اپنے سامنے والے کی خوبیاں بھی بیان کرتا ہے، تو یہ چیزیں ہیں۔ چلیے اتنا ایک پارٹ سمجھ میں آیا اس کا۔ اب من المامون، اب مامون نے اس خط کا کیا جواب دیا وہ دیکھتے ہیں۔ مامون نے کہا وصلت رقعتک یا اماں، میری ماں آپ کا خط میرے پاس پہنچا، ٹھیک ہے، میری ماں آپ کا خط میرے پاس پہنچا۔ احاطک اللہ وتولاک بالرعایا، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، تولاک بالرعایا، اللہ آپ کا خیال رکھے، یعنی حفظ و امان میں رکھے۔ احاطک اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو محفوظ رکھے، صحیح سالم رکھے، بس اتنے سے چیزیں ہیں۔ وقفت علیہا، اور میں نے وہ خط دیکھا، وقفت علیہا، میں نے وہ خط دیکھا۔ وسأنی شہد اللہ جمیع ما اوضحت فیہا ولکن الاقدار نافذہ والاحکام جاریہ والامور متصرفہ والمخلوقون فی قبضتها لا يقدرون على دفاعها والدنيا كلها الى شتات وكل حي الى ممات والغدر والبغي حتف الانسان والمکر راجع الى صاحب۔ دیکھیے ساری چیزیں آپ کو سمجھ میں آ رہی ہیں۔ وقد امرت برد جمیع ما اخذ لك ولن تفقدي ممن مضى الى رحمت اللہ الا وجهه وانا بعد ذلك لك على اکثر مما تختارین والسلام۔ اب اس میں کیا ہے، اب اس میں جو ہے مامون نے معاف کر دیا ہے، اس میں جو کچھ ہے۔ ایک منٹ، ترجمہ کر دیجیے سر۔ ہاں کر رہا ہوں، ایک منٹ ترجمہ کر رہا ہوں۔ تو دیکھیں وسانی، اور مجھے افسوس ہوا، مجھے برا لگا، شاہد اللہ، اللہ تعالیٰ گواہ ہے، اللہ تعالیٰ گواہ ہے کہ مجھے برا لگا یا مجھے بری لگی، جمیع ما اوضحت فیہا، وہ تمام باتیں جس کی آپ نے وضاحت کی ہے، یعنی کہ آپ نے جو وضاحت کی ہے کہ میں جو ہوں، میرا بیٹا مر گیا، میں بہت غمزدہ ہوں، مجھے معاف کر دو، اس سے مجھے تھوڑا سا وہ مجھے افسوس ہوا، ثانی کا مطلب ہے۔ لیکن کیا کریں گے، الاقدار نافذہ، تقدیر نافذ ہونے والی ہے، یعنی تقدیر میں جو لکھا تھا وہ ہو چکا، والاحکام جاریہ، اور اللہ تعالیٰ کے جو احکام ہیں وہ جاری ہو چکے ہیں، والامور متصرفہ، اور اللہ تعالیٰ کے احکام وہ چلتے رہتے ہیں، والمخلوقون فی قبضتها لا يقدرون على دفاعها، اور اس کے قبضے میں جو مخلوق ہیں، جو انسان ہیں، وہ اس کے دفاع کرنے پہ قادر نہیں ہے۔ وہ دنیا کلھا الی شتات، اور پوری دنیا ٹوٹ پھوٹ ہونے والی ہے۔ شتات مطلب وہ کل حی الی ممات، اور ہر جاندار کو مرنا ہے۔ والغدر والبغی حتف الانسان، اور غداری کرنا اور ظلم کرنا یہ انسان کی موت ہے۔ یعنی اب یہاں پہ گویا کہ وہ یہ بھی اظہار کر رہے ہیں کہ امین نے غداری کی، امین نے وعدہ خلافی کیا، ظلم کیا، اپنے باپ کا جو ان سے وعدہ لیا تھا انہوں نے کیا، اس وجہ سے ان کی موت ہوئی۔ حتف الانسان، انسان کی موت ہے۔ والمکر راجع الی صاحبہ، اور جو مکر کرتا ہے اس کا صلہ یا وہ مکر کرنے والے ہی کو ملتا ہے، جو مکر کرتا ہے اس کا شکار مکر کرنے والا ہی ہوتا ہے۔ وقد امرت برد جمیع ما اخذ لك، اور میں نے حکم دیا ہے وہ تمام چیز لوٹا دیے جائیں
जो लिया गया था आपको लौटा दिया जाए। ठीक है, मतलब ये कि इससे समझ में आता है कि अमीन को जब कत्ल किया गया था तो इनके माँ के पास जितनी चीजें थी वो सब के सब जब्त कर लिया होगा मामून ने, तो इसी वजह से इन्होंने कहा वक़द अमरतु बिरद्दि जमीइ मा उखिज़ लकी, जो कुछ भी लिया गया था वो तमाम चीजें आपको लौटाने का मैंने हुक्म दिया। वलम तफ़क़दी मिम्मन मज़ा इला रहमतिल्लाहि इल्ला वजहहु, और जो कि अल्लाह की रहमत की तरफ जा चुका है उनमें से आपने नहीं खोया मगर उसी को। वाना बाद ज़ालिका लकी अला अक्सरि मिम्मा तख्तारीन, और इसके बाद जो कुछ आप इख्तियार कर रही हैं उससे ज्यादा मैं आपकी उम्मीद पे पूरा उतरूंगा। वस्सलाम। तो ये पूरा ही है। अब इसमें ये होगा कि ये खत का कोई भी टुकड़ा उठा के दे सकते हैं और पूछ देंगे कि ये किसने लिखा है, क्यों लिखा है, तो आप बताएंगे ये जो है मामून रशीद ने लिखा है, इसमें अपनी माँ को माँ के खत का जवाब दिया है जुबैदा का, उसमें उनको माफ कर दिया है। तो ये चीजें हैं, इस वजह से ये खत और भी बार बार पढ़ लीजिएगा तो समझ में आ जाएंगे। खैर चलें, ये बैन सईदा जुबैदा वल मामून क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं हम लोग इस्लाम अबीदर। इस्लाम अबूज़र के पढ़ने से पहले ये समझ लेते हैं कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु कौन थे। तो अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु, इनका नाम था जुंदुब, इनके बाप का नाम था जुनादा, ये गफारी कबीले से ताल्लुक रखते थे। इस्तिकाना, इस्तिकाना मानना होता है आजिजी, ठीक है, जिल्लत, आजिजी, पस्ती, जिल्लत, इस्तिकाना। तो ओके, चलिए, तो अबू ज़र गफारी रज़ियल्लाहु अन्हु ये गफारी कबीले से हैं, इनका नाम था जुंदुब, और ये कहा जाता है कि ये जो है उन लोगों में से एक हैं जिन्होंने कि मक्का में हिजरत इस्लाम का अलल ऐलान, खुल करके उन्होंने इस्लाम का ऐलान किया था, अपने मुस्लिम होने का ऐलान किया था। ठीक है, अब इसमें सवाल बन सकता है कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में कि मिन खसाइसी है, उनके खुसूसियात में से क्या क्या हैं। एक ऑप्शन आपको ये दिया जाएगा कि हुआ मन जहरा बिल इस्लाम फी मक्का क़ब्ल अल हिजरत नबी, हिजरत करने से पहले ही उन्होंने मक्का में इस्लाम का खुल करके ऐलान किया था। और ये जो है पूरा वाकया इसी पे बेस्ड है, इसी बात पे, जिसकी वजह से इनको मार पड़ी थी। और इनकी एक खास बात यह है कि ये ज़माने जाहिलियत में भी ये मुवाहिद थे, यानी कि एक अल्लाह को मानते थे और ये बुतों को नहीं पूजते थे। तो जब इनको पता चला कि मक्का में तौहीद की बातें हो रही हैं, कोई तौहीद की दावत देने वाला है, तो फौरन वो इस्लाम ले आया। इसी वजह से ये अस्साबिकीन अल इस्लाम में से, यानी कि सबसे पहले इस्लाम कबूल करने वाले हैं उनमें से ये हैं। ओके, चलिए, इतनी चीजें हैं अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में। अब आइए पूरा वाकया पढ़ते हैं क्या है। हाँ हाँ, और कुछ है इसमें। अच्छा, एक चीज और है कि ये जो है हजरत उमर बिन खत्ताब के साथ बैतुल मक़दिस की फतह में भी शरीक हुए थे अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु, और शाम में उन्होंने मुल्क शाम में क़याम किया था। तो और इनकी, खैर ये सब इतना इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए हम पूरा वाक़या इसके बारे में। इस पूरे वाक़ये में क्या है, एक बार तर्जुमा पढ़ लेते हैं, फिर उसके बाद पढ़ेंगे कि क्या है इस पूरे वाक़ये में। और अगर सच्चा देखें तो इसमें है असल ये कि अबू ज़र रज़ियल्लाहु अन्हु के इस्लाम लाने का पूरा वाक़या है इसमें। वो क्या है पूरा वाक़या, वो ये है कि इनको जब पता चला कि मक्का में कोई इस एक अल्लाह की तौहीद वहदानियत की दावत दे रहे हैं, तो फौरन ये जो है उठा करके वो आ गए मक्का, एक वो लेकर के, मशकीज़ा लेकर के, यानी जिसको बोल सकते हैं हम पानी का एक बोतल लेकर के, समझने के लिए बोल रहा हूँ,
वो नमश्किज़ा था वो, ठीक है। तो आ गए, आने के बाद फिर वो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढने लगे, लेकिन उनको पहचानते नहीं थे और किसी को पूछना भी नहीं चाहते थे क्योंकि डर लगता था। तो जब रात हो गई तो फिर जो है लेट गए। तो अली ने देखा, अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने देखा, अरे ये तो एक मुसाफिर है, अजनबी है। तो फिर उनको लेके गया और कुछ नहीं पूछा, और दूसरा दिन भी यही हुआ। तीसरे दिन जो है फिर अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने पूछा कि बताओ क्या हुआ, क्यों आए हो? तो उन्होंने कहा मुझे एक वादा दो कि तुम किसी को नहीं बताओगे। उन्होंने कहा हाँ। तो फिर उन्होंने कहा कि मैं इस गरज से आया हूँ कि जो यहाँ एक वहदानियत की दावत देते हैं। तो उन्होंने कहा ठीक है, चलो मेरे पीछे, और अगर मुझे किसी चीज़ का खदशा होगा तो मैं पेशाब करने के लिए बैठ जाऊंगा या खड़ा हो जाऊंगा, और फिर तुम जो है बाद में चलते रहना। फिर जो है वो आप सल्लम के पास आए और इस्लाम कबूल किया। कबूल करने के बाद उन्होंने उसी वक्त मस्जिद में जा करके ऐलान कहा कि अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो फिर लोगों ने उनको मारना शुरू किया। जब मारना शुरू किया तो फिर अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु आए और कहा करे पता है तुम किसको मार रहे हो? ये तुम गफार कबीले को मार रहे हो, और ये कबीला जो है मुल्क शाम के रास्ते में पड़ता है, तुम्हारा खाना पीना सब बंद कर देगा, छोड़ दो इनको। फिर छोड़ दिया गया। ये पूरा वाकया है। चलिए एक बार तर्जुमा कर लेते हैं, फिर क्वेश्चन किस तरह से आएंगे वो देख लेंगे। देखिए समझ में आया ये पूरा वाकया? फिर तर्जुमा कर लेंगे तो आसानी होगी। लम्मा बलग अबू दर मबात नबी भी मक्का, जब अबू दर मेरी आवाज आ रही है? आप लोग एक चीज बताएं, मैं जो तर्जुमा करता हूँ जिस मेथड से, वो क्लियर हो रहा है, साफ हो रहा है या नहीं? क्योंकि मैं अपने हिसाब से कर रहा हूँ, मे भी अगर आपको प्रॉब्लम है तो फिर उसी हिसाब से करेंगे, क्योंकि जल्दबाजी सही है में सर। मैं चलिए। तो वो जो हार्ड वर्ड सर, हाँ, जो हार्ड वर्ड होगा उसको एक्सप्लेन कर दीजिएगा। ओके ठीक है। नबी भी मक्का, जब उधर रज़ियल्लाहु अन्हु को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मबऊस होने के बारे में पता चला, क़ाल ली अख़ीही, तो उन्होंने अपने भाई से कहा इरकब इला हाज़िल वादी फ़अलम ली इल्म हाज़ा रजुल अल्लज़ी यज़अमु अन्नहु यातीही अल ख़बरु मिनस समा। उन्होंने कहा कि तुम जरा सवार होकर के वो वादी जाओ, यानी कि मक्का वादी, और मुझे उस आदमी की खबर ला करके दो जो कि ये समझते हैं कि उनके पास आसमान से वही आती है, खबर आती है, ठीक है। अस्मा मिन क़ौलिही सुम्मा अतीनी, उनकी बात सुनो और फिर मेरे पास आओ। फंतलक़ आख़र हत्ता क़दिमा मक्का व समिअ मिन क़ौलिही, तो उनका जो दूसरा भाई था वो चले यहाँ तक कि मक्का आए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात उन्होंने सुनी। तुम्हारा जाए इला अबू दर, फिर अबू दर के पास लौट के गए और फ़क़ाल, और कहा रअयतुहु यअमुरु बिल मकारिमिल अख़लाक़ व कलामन हुवा बिश्शअर। अब इसमें इस तरह से सवाल बन सकता है, अगर टेक्स्ट के अंदर से क्वेश्चन उठाना चाहें तो यहाँ से इस तरह से सवाल बन सकता है कि मन क़ाल रअयतुहु यअमुरु बिमकारिमिल अख़लाक़ व कलामन मा हुवा बिश्शअर, किसने ये कहा था कि मैंने उसको देखा है कि वो मकारिमुल अख़लाक़ किसको बोलते हैं? मकरूमतुन की जमा आती है मकारिम, जिसको बोलते हैं हुस्न अख़लाक़, कि वो हुस्न अख़लाक़ का हुक्म देते हैं और ऐसी बातें करते हैं जो शेर नहीं है। इसमें सवाल आ जाएगा किसने बोला था ये? तो ऑप्शन आएगा अबू दर, अन-नबी, और थर्ड ऑप्शन आ जाएगा अखू अबू दर। तो आप बताएंगे ये अबू दर रज़ियल्लाहु अन्हु के भाई थे, अखू अबू दर, ठीक है। फ़क़ाल, तो फिर उन्होंने कहा मा शफ़ैतनी फ़ीमा अरदतु। शफ़ाअती का मतलब है कि अक़नअ युक़निउ, यानी कि क़नाअत देना, यानी कि सैटिस्फाई करना, कि तुमने मुझे जो कुछ मैंने चाहा जानना, तुमने उस सिलसिले में मुझे सेटिस्फाई नहीं किया, तुमने मुझे मुतमईन नहीं किया। ओके, चलिए रुकिए, अभी बताता हूँ किस किताब से ले गई है। तुमने मुझे मुतमईन नहीं किया। फतज़व्वदा, तज़व्वदा में से क्या होता है ये याद रखिए, ये वर्ड जान लीजिए। ज़ादुन का मतलब होता है तोशा, जिसको हम बोल सकते हैं कि सफर में जाने के लिए इंसान जो खाने पीने की चीजें लेता है या बिस्तर वगैरह, कपड़े वगैरह, सबको बोलते हैं ज़ादुन। और तज़व्वदा बोलते हैं सफर में ले जाने के लिए सफर की जरूरियात
ले जाना, तज़व्वदा बोलते हैं इसको, जिसको बोलते हैं उर्दू में ज़ादिरा जो बोलते हैं उसी से है। फ़तज़व्वदा, तो उन्होंने सफर का सारा सामान लिया। वहमल शन्नतन, शन्ना में से क्या होता है? शन्नतन बोलते हैं मशकीज़ा को, ठीक है, शन्नतन मशकीज़ा। कौन अनम्यूट करके रखे, उसने म्यूट करने के लिए बोले, साउंड अच्छे नहीं आ रहे। चले, अब अच्छा आएगा। हाँ, कहाँ पढ़े थे ये देखिए, फतज़व्वदा, तो उन्होंने सफर की तैयारी कर ली। वहमल शन्नतन लहू फीहा मा, और उन्होंने ग़िज़ा लिया जिसमें पानी था। हत्ता क़दीमा मक्का, और फिर वो मक्का आ गया, ठीक है। अभी इस चीज को थोड़ा सा रुके रहिए, किस किताब से लिया गया है वो उस पर बाद में बात करेंगे। अब तर्जुमा कर रहे हैं तो उसी को बढ़िया से ध्यान दीजिए, वो मुझे याद है, वो लास्ट में कर लेते हैं। अभी तर्जुमे पे ध्यान दें तो अच्छा है। तो फिर वो मक्का आ गया, फ़अतल मस्जिद, फिर वो मस्जिद आया। फल्तमस नबी वला यारिफू, और उन्होंने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ढूंढा। वला यारिफू, और वो नहीं पहचान सकते थे, नहीं जाना। वकरिह अन यसअल अन्हु, और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में किसी से पूछना भी ना पसंद किया। हत्ता अदरकहु, यानी अल्लैल, यहाँ तक कि रात हो गई। अदरकहु अल्लैल मतलब रात हो गई। जैसे फॉर एग्जांपल हमें बोलना हो कि मैंने दिल्ली सफर किया और मैं ट्रेन से उस वक्त उतरा जबकि रात हो गई, तो इस तरह बोल सकते हैं, सफर तो इला दिल्ली व नज़लतु मिनल क़तार इंदमा अदरकनी अल्लैल, तो इस तरह से। तो और रात हो गई। फस्तजा, तो वो लेट गए मस्जिद ही में। फराहु अलीयुन, तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको देखा। शन्नतुन बोलते हैं क़िरबतुन को, यानी कि मशकीज़ा को, पानी का मशकीज़ा, उसको बोल सकते हैं कि विआउन लिहम्लिल मा, पानी को उठाने का बर्तन, छोटा सा। तो देखिए, फस्तजा, तो लेट गए। फराहु अलीयुन, तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु ने उनको देखा। फ़अरफ़ अन्हु गरीबुन, गरीब में से क्या होता है? चलिए बताएं, गरीब में से क्या होता है, बताएं। ऑप्शन में आप लोग बताएं, गरीब में से क्या होता है? ओके, वेरी गुड। ठीक है, अजनबी। हाँ, क्योंकि गरीब से थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाता है ना उर्दू वालों को, कि जैसे उर्दू में बोलते हैं गरीब, गरीब बोलते हैं जिसके पास कुछ ना हो। तो अरबी में गरीब का मतलब नहीं होता, अरबी में गरीब का मतलब होता है अजनबी को, ठीक है, अजनबी, फकीर नहीं। जेंटलमैन नहीं, अजनबी बोलते हैं इसको, अननोन। तो फराहु अन्नहु गरीबुन, तो उन्होंने देखा कि वो गरीब है। गरीब में से होता है अजनबी, परदेसी। फलमा राहु तबिअहु, तो जब उसको देखा तो उसके पीछे चल पड़ा। फलम यसअल वाहिदुन मिनहुमा साहिबहु अन शै हत्ता अस्बह, और उनमें से किसी ने किसी को कुछ नहीं पूछा। सुम्मा तमादा क़ुरैबतहु वज़ादहु इलल मस्जिद, फिर वो अपना मशकिल और अपना ज़ादेरा उठा करके मस्जिद आ गया। फदल्ला ज़ालिकल यौम, और वो दिन भी रहा। वला यरा नबी हत्ता अमसा, नबी को नहीं देखा यहाँ तक कि शाम हो गई। फ़आद इला मज़जई, फिर जो रहने की जगह थी, मज़जा जमा मज़ाजा, इसको बोल सकते हैं मस्कन, रहने की जगह जहाँ पे इंसान रहने लगे, जिस कमरे में, उसको बोलते हैं मज़जा जमा मज़ाजा। फ़आद इला मज़जई, तो वो अपना जहाँ रह रहा था, रहने की जगह आ गया। फ़मर्र बिही अली, तो अली रज़ियल्लाहु अन्हु उनके पास से गुजरा। फ़क़ाल, उन्होंने कहा, मा आना लिर्रजुल अन यअलम मंज़िलहु, आना का मतलब होता है अता, आना करूबा,
اس آدمی کے لیے وہ وقت نہیں آیا ہے کہ وہ اپنی منزل وہ جان سکے. فاقامہ، پھر ان کو اٹھایا. فذهب بمعه، پھر ان کو اپنے ساتھ لے کے گیا. ولا يسأله واحد منهما صاحبه عن شيء، اور ان میں سے کسی نے کسی دوسرے کو کچھ بھی نہیں پوچھا. حتى اذا كان يوم الثالث، یہاں تک کہ جب تیسرا دن ہوا، فعل مثل ذلك، تو اس دن بھی انہوں نے ایسا ہی کیا. فاقاموا علي معه، تو علی رضی اللہ عنہ نے ان کو اپنے ساتھ کھڑا کیا، اٹھایا. ثم قال له، پھر ان سے کہا الا تحدثني ما الذي اقدمك الى هذا البلد، کیا تم مجھے نہیں بتاؤ گے کہ کس چیز نے تم کو یہ شہر لے آیا ہے؟ قال، تو انہوں نے کہا فإن عاديتني عهدا ميثاقا لترشدني فعلت، اگر آپ مجھ سے یہ وعدہ کریں کہ آپ میری رہنمائی کریں گے تو میں آپ کو بتا دوں گا. ففعلت، انہوں نے ایسا ہی کیا. فاخبره، اور اس کو خود بتا دیا. فقال، اور پھر کہا فإنه حق، تو پھر کس نے کہا؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے کہا فإنه حق وهو رسول اللہ، حقیقت میں وہ اللہ کے رسول ہیں. فإذا أصبحت فاتبعني، جب صبح ہوگی تو تم میرے پیچھے چلنا. دیکھیے اب یہ ساری چیزیں ہیں. اب اس کے بارے میں پوچھا جا سکتا ہے یہ کس نے کہا تھا، اور یہ جو ہے سوال کی جگہ ہے، یہ کس نے کہا تھا؟ تو یہ جو ہے علی رضی اللہ عنہ نے کہا تھا. کس سے؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ سے. تو یہ سب چیزیں دھیان رکھیے گا. تو انہوں نے کہا کہ فإنه حق ورسول اللہ، کہ حقیقت میں وہ اللہ کے رسول ہے اور وہ سچ ہے. فإذا أصبحت فاتبعني، اور جب صبح ہوگی تو تم میرے پیچھے چلنا. کہ علی رضی اللہ عنہ نے کہا فإنی، کیونکہ میں ان رأيت شيئا أخاف عليك، اگر میں کوئی ایسی چیز دیکھوں گا کہ جس کے بارے میں مجھے تم پر ڈر ہوگا، قمت كأني أريق الماء، تو میں اس طرح سے کھڑا ہو جاؤں گا گویا کہ میں پیشاب کر رہا ہوں. أريق الماء کا سیدھا سا معنی ہے تبولا، پیشاب کرنے کے لیے کھڑا ہونا. ٹھیک ہے، عرقا الماء، پانی بہانا یعنی پیشاب کرنا. فإن مضيت فتبعني، پھر میں اگر چلنے لگوں تو میرے پیچھے چلتے رہنا. حتى تدخل مدخلي ففعل، یہاں تک کہ جہاں میں جاؤں گا تم وہاں پہ داخل ہو جانا. ففعلت، انہوں نے ایسا ہی کیا. فانطلق يقفوه، يقفوه کا مطلب ہوتا ہے اتبعوا، پیچھے چلنا. مشى على الإثر، على إثر أحد، کسی کے پیچھے چلنا. قفا يقفو، فانطلق يقفوه، تو اس کے پیچھے چلنے لگے. حتى دخل على النبي، یہاں تک کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس داخل ہوئے. ودخل معه، اور وہ بھی ان کے ساتھ اندر آ گئے. اور اس کے بعد فسمع من قوله، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات انہوں نے سنی. واسلم مکانه، پھر اسی جگہ انہوں نے اسلام لایا. فقال له النبي، پھر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سے کہا ارجع الى قومك فاخبرهم حتى ياتيك امري، تم اپنے قوم لوٹ جاؤ اور ان کو بتا دو یہاں تک کہ میرا آرڈر آ جائے، میرا حکم آ جائے، یہاں تک کہ تمہارے پاس میرا دوسرا حکم آ جائے. ٹھیک ہے. اب یہ کس نے بولا تھا؟ یہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بولا تھا. کس کو بولا تھا؟ ابو ذر رضی اللہ عنہ کو. تو اس وجہ سے یہ سارے پوائنٹس یاد رکھیں گے آپ نے ہمیں. فقال، پھر انہوں نے کہا والذی نفسی بیدہ لأصرخن بها بین ظہرانیہم، قسم ہے اس ذات کی جس کے قبضے میں میری جان ہے. لأصرخن بہ، یہ میں چیخ کر کہوں گا. بین ظہرانیہم، ان لوگوں کے سامنے. اب یہ بھی سوال اس سے جو ہے مین پوائنٹ یہی ہے چیپٹر کا. یہ کس نے بولا تھا؟ یہ ابو ذر رضی اللہ عنہ نے بولا تھا کہ میں اسلام کو چھپا نہیں سکتا، میں چیک کر کے کہوں گا. تو یہ پوائنٹ ہے، اس کو ذہن میں رکھیں. یہ ابو ذر رضی اللہ عنہ کا. فخرج، پھر وہ نکلا. حتی المسجد، یہاں تک وہ مسجد آیا. فنادى بأعلى صوته، پھر اپنے بلند آواز سے چیخ کر کہا اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. وثار القوم فضربوه، اور لوگ جو ہے بھڑک گئے. ثار القوم، ثار يثور ثورة بھڑکن، اشتعل، لوگ بھڑک گئے. فضربوه، ان کو مارا. افزعوه، یہاں تک کہ ان کو لٹا دیا، یعنی مار کر کے بے ہوش کر دیا. وأتى العباس فأكب عليه، پھر عباس رضی اللہ عنہ آئے اور ان پر وہ پڑ گئے. فقال، انہوں نے کہا ویلکم، تم لوگوں کی ہلاکت ہو. الستم تعلمون انه من غفار، کیا تمہیں پتہ نہیں کہ وہ غفار قبیلے سے. وان طریق تجارکم الى الشام علیہم، اور تم میں سے جو لوگ تاجر ہیں ان کا راستہ شام کی طرف انہی سے ہو کے گزرتا ہے. فانقذوا منه، پھر ان سے ان کو بچا لیا. ثم عاد من الغد لمثلها وثاروا عليه، پھر دوسرے دن بالکل یہی کام کرنے کے لیے لوٹے وہ. وثاروا عليه، پھر وہ لوگ اس پہ بھڑک گئے. فضربوه، ان کو مارا. فعقب على العباس فانقذوا، پھر عباس رضی اللہ عنہ پہ کھڑے ہو گئے اور ان کو بچا لیا. چلیے خیر. اب یہ جو ہے صحیح مسلم سے عبارت لی گئی ہے. اور آپ کو بتا دوں میں یہ نخبۃ الادب میں یہ سبق جو لیا گیا ہے نا تو وہ صحیح بخاری سے ہے. ٹھیک ہے. لیکن میں نے جو یہ ٹیکسٹ آپ کے سامنے لیا ہے یہ میں نے وہاں سے لیا ہے
मुख्तारात से मैंने नकल किया, मुख्तारात मिन अदबिल अरब, और मुख्तारात ये मुस्लिम की इबारत है। तो बुखारी मुस्लिम दोनों में ये हदीसें आई हैं, थोड़े बहुत वर्ड का डिफरेंस है, वरना वाक़या हुआ वही है। लेकिन आप ये बताएंगे कि सही बुखारी से है, ठीक है? आप ये बताएंगे कि ये इबारत कहाँ से है, सही बुखारी से है, क्योंकि सोर्स की बुक मतलब बिहार वालों के लिए वो नुखबतुल अदब ही है, तो इसीलिए। लेकिन आप ये ध्यान में रखें कि ये हदीस बुखारी मुस्लिम दोनों में आई है। मे भी हो सकता है कहीं उसमें ऑप्शन दे दें सही है इनका, कोई डाल करके ये कहाँ से ले गए, सही है इनका ऑप्शन दे दे तो बड़ी अच्छी बात है, फिर आप लिख देंगे बुखारी मुस्लिम दोनों। चलिए खैर, क्लियर हो गया? बताएं, इज इट क्लियर? चलिए अब आगे चलते हैं। आगे बहुत ही अहम चीज है। आगे वाला जो चैप्टर है वो है अल क़ज़ा वल क़दर, ठीक है? अल क़ज़ा वल क़दर। और अल क़ज़ा वल क़दर किस बुक से ली गई है ये चैप्टर? तो ये लिया गया है कलीला व दिमना से। और कलीला दिमना का लिखने वाला कौन है? अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा। और इससे क्वेश्चन आएंगे, समझ गए? अल क़ज़ा वल क़दर से क्वेश्चन जरूर पूछेंगे वो लोग, क्योंकि इस नजर में है, तो इसको ठीक से पढ़िएगा। अल क़ज़ा वल क़दर जो है ये किस बुक से माखूज है? कलीला दिमना से। एक चीज ये बताएंगे। और दूसरी चीज ये कि अल क़ज़ा वल क़दर का लिखने वाला कौन है? अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा, क्योंकि कलीला दिमना का लिखने वाला अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा है। तो बहरकैफ तो इतनी चीजें समझ में आ गई। अब पहले जो हम अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा के बारे में जानते हैं, फिर कलीला दिमना के बारे में, फिर जो है चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। ओके? मैंने अब्दुल जब्बार मैंने म्यूट नहीं किया, आप अनम्यूट करके बोल भी सकते हैं, उसमें ये नहीं है, मैंने सबको वो कर दिया है। चलिए, अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा के बारे में सबसे पहला से ये सवाल आएगा कि मिन अय्य असरिन कान अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा। एक बेसिक सा सवाल है जो उम्मन पूछ लेते हैं कि अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा जो है किस जमाने से ताल्लुक़ रखते हैं। तो आप फौरन बताएंगे ये जो है असर अब्बासी से ताल्लुक़ रखते हैं, एक चीज। और दूसरी चीज ये बताएंगे कि अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा ये क्या है? ये फारसी असल है, अरबी नशा है। देखिए हम तारीख अदब भी जब पढ़ेंगे तो उसमें अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा के बारे में पढ़ना होगा, तो यहीं पे पढ़ लेते हैं, ठीक है? ओके। तो अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा किस जमाने से ताल्लुक़ रखते हैं? ये असर अब्बासी से ताल्लुक़ रखते हैं। जरा एक मिनट रुकेंगे आप लोग, मुझे 2 मिनट दीजिए। आ जाए सब लोग। अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा के बारे में ये अहम बात यह है कि ये असल जो है इनका फारस से ताल्लुक़ रखते हैं, लेकिन इसकी परवरिश और पर्दाख्त जो हुई है वो अरब में हुई है। तो सवाल इसमें आ सकता है, मन हुवल कातिब अल्लज़ी हुवा फ़ारसियुल अस्ल व अरबियुन नशर। तो आप फौरन बताएंगे अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा है, ठीक है? और ये पैदा कब हुआ है? इन्होंने लिखा है तक़रीबन सनत सित यानी कि 106 हिजरी इन्होंने रखा है। और ये पले बढ़े हैं कहाँ? बसरा में ये पले बढ़े हैं अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा, बसरा में। और इनके अब्बू का नाम क्या था? इनके अब्बू का नाम था दाद ज़वै। इनके अब्बू का नाम था दाद ज़वै, जो एक मजूसी था। और इनका जो अब्बू है ये हज्जाज बिन यूसुफ के जो फारस से जो खराज हासिल किया जाता था, वो दाद ज़वै मजूसी इनका जो वालिद था, हज्जाज बिन यूसुफ के लिए फारस यानी ईरान का खराज वो वसूल किया करता था। लेकिन एक बार हुआ ये कि इन्होंने कुछ माल चुरा दिया था, ठीक है, अपने पास रख दिया दाद ज़वै मजूसी ने। तो हज्जाज बिन यूसुफ ने इनको मारा, इतना मारा कि उनका हाथ जो है टेढ़ा हो गया था। और टेढ़ा हो गया तो उसी से इनके अब्बू का लक़ब हो गया मुक़फ़ा। मुक़फ़ा बोलते हैं जिसका हाथ टेढ़ा हो। तो इसी से जो है इसका अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा का नाम पड़ा, अब्दुल्लाह इब्न मुक़फ़ा, यानी अब्दुल्लाह मुक़फ़ा का बेटा, ठीक है? और दूसरी चीज ये है कि अब्दुल्लाह बिन मुक़फ़ा जो थे
یہ عربی اور فارسی دونوں زبان میں لکھنے کے قادر تھے، دونوں زبان میں۔ اور ایک خاص بات یہ ہے عبداللہ بن مقفع کے بارے میں سوال یہ آ سکتا ہے، وہ کون سے کاتب ہیں کہ جنہوں نے ایک کلک یا بول سکتے ہیں کہ جو کاتب یعنی لکھنے والے، لکھنے پڑھنے والے بنی امیہ میں بھی رہے اور بنی عباسی میں بھی، دونوں زمانے میں رہے، وہ کون سے کاتب ہیں؟ تو یہ عبداللہ بن مقفع ہے، کیونکہ عبداللہ بن مقفع کو جب بنو امیہ کا دور تھا تو اس وقت داؤد بن عمر بن حویرہ نے انہوں نے اپنا کاتب بنایا تھا، نکالت کا بنایا تھا، پڑھنے لکھنے والا بنایا تھا، ان کے کام کو سنبھالنے والا۔ اور عہد عباسی میں عیسیٰ بن علی نے ان کو اپنا وہ بنایا تھا، قدر کیا پڑھنے لکھنے والا، مطلب یہ ہے کہ جو پڑھنے لکھنے کا کام ہے حکومت میں اس کو کرنے والا، اس کو بولتے ہیں استقبال۔ اوکے، اب آگے دیکھیے، آواز آ رہی میری؟ جی بتا، میری آواز آ رہی ہے نا؟ ایسا تو نہیں پرابلم ہے کچھ؟ اوکے، ہاں اب آگے یہ ہے کہ یہ عبداللہ بن مقفع یہ مجوسی تھا، تو کن کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا، یہ سوال آئے گا۔ تو یہ عیسیٰ بن علی جو کہ منصور کا چچا تھا، ان کے ہاتھ پہ اسلام قبول کیا، ٹھیک ہے، کیونکہ ان سے انہوں نے ایک دن کہا تھا قد دخل الاسلام فی قلبی وارید ان اسلم علی یدیک، کہ اسلام میرے دل میں داخل ہو گیا، میں آپ کے ہاتھ پہ اسلام قبول کرنا چاہتا ہوں۔ یہ انہوں نے کس سے کہا تھا؟ عبداللہ بن مقفع نے عیسیٰ بن علی سے کہا تھا، اوکے۔ اس کے بعد پھر ہوا یہ کہ عیسیٰ بن علی نے ان سے کہا تھا کہ ٹھیک ہے، تو آؤ سب کے سامنے تمہارے اسلام ہونے کا اعلان کرتے ہیں۔ تو پھر اسلام ہونے کا برکت اعلان کیا انہوں نے۔ اعلان کرنے کے بعد ان کا جو ہے نام عبداللہ اسی وقت ہو گیا اور ان کی کنیت ابو محمد ہو گئی۔ اب سوال یہ آئے گا کہ ماں کنیت تو عبداللہ بن مقفع، عبداللہ بن مقفع کی کنیت کیا ہے؟ تو آپ بتائیں گے ابو محمد، اور اس کا نام تو عبداللہ ہے ہی۔ اور ایک سوال یہ آئے گا کہ اس سے پہلے اس کا نام کیا تھا؟ روزبہ۔ عبداللہ بن مقفع کا پہلے جو نام تھا اس کا نام تھا روزبہ۔ اب سوال یہ آئے گا ماں کان اسم عبداللہ بن مقفع قبل اسلامی، اسلام لانے سے پہلے عبداللہ بن مقفع کا کیا نام تھا؟ تو آپ فوراً بتائیں گے کہ روزبہ نام تھا۔ اور بہرکیف اس کے بارے میں ایک چیز یہ بھی کہا جاتا ہے کہ یہ ملحد تھا، کیونکہ جس طرح سے قرآن ہے نا اسی طرح سے انہوں نے لکھنے کی کوشش کی تھی، یعنی کہ قرآن کے طرز پہ انہوں نے سورہ لکھنے کی کوشش کی تھی، اسی وجہ سے کہا گیا ہے کہ یہ ملحد تھا۔ بہرکیف اتنا ڈیٹیل میں مجھے نہیں جانا ہے، مجھے نہیں لگتا ہے کہ اس میں پوچھیں گے وہ۔ ہاں، ایک خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے جو دہریہ ٹائپ کے لوگ تھے ان کی کتابوں کا انہوں نے ترجمہ بھی کیا تھا، اوکے۔ اب آئیے امپورٹنٹ پوائنٹ پہ، یہ عبداللہ بن مقفع جو ہے منصور کا جو دونوں چچا تھا عیسیٰ اور سلیمان، دونوں کی خدمت میں رہا کاتب بن کر کے، یعنی کلرک بن کر کے، ٹھیک ہے، عبداللہ بن مقفع۔ اب سوال یہ آئے گا کہ عہد عباسی میں کن کن کی خدمت میں رہا عبداللہ بن مقفع؟ تو آپشن بہت سارے آئیں گے، تو ان میں سے آپ بتائیں گے عیسیٰ اور سلیمان جو کہ منصور کا چچا تھا، دونوں کی خدمت میں رہا، اور دونوں کی خدمت میں رہا۔ اور پھر ان کو قتل کیسے کیا گیا تھا؟ یہ عجیب سی کہانی ہے۔ وہ کہانی یہ ہے کہ منصور کی زبانی، منصور بادشاہ تھے، خلیفہ، تو ان کو کہا گیا کہ منصور کی زبانی وہ ایک خط لکھا ہے منصور کے چچا عبداللہ کو، ایک خط لکھا ہے، وہ انہوں نے یہ کہا تھا، اور وہ خط جو ہے منصور اپنے چچا عبداللہ کو دیں گے تو عبداللہ ٹھنڈا پڑیں گے، ٹھیک ہے، اور منصور کی اطاعت کر لیں گے، یہ انہوں نے کہا۔ تو پھر انہوں نے جو خط لکھا تھا اس خط میں بہت ہی زیادہ اپنی بلاغت چڑھا دیا تھا، انہوں نے اپنا جو ہے لکھنے کا جو بھوت سوار تھا، مطلب یہ کہ ایک کاتب ہونے کی اصل جو خصوصیت ہوتی ہے وہ خصوصیت انہوں نے جھاڑ دیا تھا، جس کی وجہ سے ان کو قتل کر دیا گیا تھا۔ اب انہوں نے لکھا کیا تھا؟ لکھا تھا یہ کہ متا غدر امیر المومنین بعمہ عبداللہ فنساؤہ طوالق، کہ جب امیر المومنین یعنی کہ منصور اپنے چچا عبداللہ کے ساتھ غداری کریں گے
تو ان کی بیویوں کو طلاق ہو جائے گی. وَدَوَابُهُ حُبِّسُوا اور ان کے جو جتنے بھی جانور ہیں وہ سب قید کر لیے جائیں گے. وَعَبِيدُهُ أَحْرَارٌ اور جتنے غلام ہیں اس کے آزاد ہو جائیں گے. وَالْمُسْلِمُونَ فِي حِلٍّ مِّن بَيْعَتِهِ اور مسلمان ان کے بیعت سے آزاد ہو جائیں گے. اب بتائیے کتنی بڑی بات لکھ دی. ان کو کہا گیا تھا کہ ایک خط لکھا منصور کی زبانی ان کے جگہ عبداللہ کو تھوڑا سا ان کو ٹھنڈا کرنے کے لیے، تو انہوں نے اتنی باتیں لکھ دی. یہ بات جو لکھی تو اس کی وجہ سے منصور کو ڈر ہو گیا اور منصور کو اچھا نہیں لگا کہ انہوں نے یہ کیسے لکھ دیا. تو منصور اس پہ غصہ ہوا. اب غصہ ہوا تو پھر منصور نے اپنے بصرہ کا ایک امیر تھا سفیان بن معاویہ المحلبی، ان کو اشارہ کیا کہ تم عبداللہ بن مقفع کو قتل کر دو. اور عبداللہ بن مقفع کی دشمنی پہلے ہی سے چلی آ رہی تھی سفیان بن معاویہ المحلبی سے، کیونکہ سفیان بن معاویہ المحلبی کا جو ناک تھا نا یہ بڑا تھا، ناک بڑا تھا ان کا. اور یہی وجہ ہے کہ جب بھی عبداللہ بن مقفع سفیان بن معاویہ محلبی کے پاس آتا تو یہ کہتا تھا السلام علیکما، یعنی کہ تثنیہ، کہ تم پہ بھی سلامتی ہو، تمہارے ناک کو بھی سلام ہو. تو پھر سفیان بن معاویہ محلبی نے اس موقع کو غنیمت سمجھا اور اس کو آگ میں جلا کر کے ان کو قتل کر دیا. اس وقت ان کی عمر کتنی تھی؟ 36 36 سال کی عمر میں. اب اس کے بارے میں کوشچن آ سکتا ہے کہ وہ کون سے کاتب ہیں کہ جن کو 36 سال کی عمر میں قتل کر دیا گیا آگ میں جلا کر کے؟ تو آپ بتائیں گے یہ عبداللہ بن مقفع ہیں. اور ایسے ہی یہ سوال آ سکتا ہے کہ کس نے ان کو قتل کیا تھا؟ تو معاویہ بن سفیان بن معاویہ المحلبی نے قتل کیا تھا. کس کے اشارے سے قتل کیا تھا؟ تو منصور کے اشارے سے قتل کیا تھا. اتنے سوال اس میں یہ سارے امپورٹنٹ ہیں. اوکے، اب ان کا وہ سب کیا تھا ان کو چھوڑتے ہیں، یہ پڑھتے ہیں، یہ اہم چیز ہے. ابن مقفع جو ہیں یہ بہت بڑے کاتب بھی ہیں اور بہت بڑے مترجم بھی ہیں. تب سوال یہ آ سکتا ہے کہ وہ کون سے کاتب ہیں جو کہ کاتب بھی ہیں اور مترجم بھی ہیں، یہ سوال آئے گا. ٹھیک ہے، جی آگے دیکھیں. تو ان کی جو کتاب ہے کلیلہ دمنہ، کلیلہ دمنہ ایک ترجمہ کیا ہوا کتاب ہے. ابھی اس کے بارے میں پڑھیں گے. اور انہوں نے جو کتابیں لکھی ہیں ان پہ دھیان دیجئے. انہوں نے جو کتاب لکھی ہے ایک ہے الادب الصغیر اور ایک ہے الادب الکبیر. یہ کس ٹاپک میں لکھا ہے؟ اخلاق میں. ٹھیک ہے، سوال یہ آئے گا من الف الکتاب الادب الصغیر، الادب الصغیر کس نے لکھا ہے؟ الادب الکبیر کس نے لکھا ہے؟ تو آپ فوراً بتائیں گے یہ عبداللہ بن مقفع نے لکھا ہے. اور کیا ٹاپک ہے؟ تو اس کا ٹاپک ہے الاخلاق. اور الیتیمہ کس نے لکھا ہے؟ تو آپ فوراً بتائیں گے عبداللہ بن مقفع نے لکھا ہے. اس کا ٹاپک کیا ہے؟ اس کا ٹاپک ہے طاعت السلطان، یعنی سلطان کی اطاعت کرنا. ٹھیک ہے. اور عبداللہ بن مقفع کے بارے میں یہ بھی بات بہت اہم ہے کہ من ہوا امام الطبقۃ الاولی من الکتاب، کہ کتاب کا جو طبقہ اولی ہے اس کا امام کون ہے؟ تو آپ بتائیں گے عبداللہ بن مقفع ہیں. چلیں تو چلیے عبداللہ بن مقفع کے بارے میں پتہ ہو گیا یہ سب نا. ہاں، اب کلیلہ دمنہ کے بارے میں ہم پڑھ لیتے ہیں. کلیلہ دمنہ کیا ہے؟ تو کلیلہ دمنہ جو ہے یہ کتاب ہے جس میں کہ قصوں کا مجموعہ ہے. ٹھیک ہے، کلیلہ دمنہ ایک کتاب ہے جو قصوں کا مجموعہ ہے. ٹھیک ہے، یہ سوال آ جائے گا کہ فی ای موضوع، تو آپ فوراً بتائیں گے اس میں قصوں کا مجموعہ ہے. ایک چیز. اور دوسری چیز یہ کہ کلیلہ دمنہ یہ کس زبان میں ہے؟ تو پہلے جو ہے یہ سنسکرت زبان میں تھی کلیلہ دمنہ یہ کتاب، جس کا نام تھا پنچ تنتر، سنسکرت زبان میں. تو اس سے ترجمہ ہوا پہلوی زبان میں. پہلوی جو ہے یہ فارسی کی پرانی شکل تھی
اور اسی پہلوی زبان سے عبداللہ بن مقفع نے ترجمہ کیا عربی میں. اب سوال یہ آئے گا کہ فی ای عصر ترجمہ کتاب کلیلہ و دمنہ من الفہلویۃ الی العربیہ، کہ کس زمانے میں کلیلہ دمنہ کا ترجمہ پہلوی سے عربی میں ہوا. تو آپ فوراً بتائیں گے یہ جو ہے عصر عباسی میں ہوا تھا، اور ایگزیکٹ 2 صدی ہجری میں. ٹھیک ہے، 2 صدی ہجری اور 8ویں صدی عیسوی. اوکے. اب سوال یہ ہے کہ پہلوی زبان میں کس نے ترجمہ، یہ جو کتاب ہے اس کتاب کا اصل لکھنے والا کون ہے؟ تو اس کا جو لکھنے والا ہے بیدبا ہے، جو انڈین ایک فلسفر ہیں بیدبا. انہوں نے کلیلہ دمنہ لکھا تھا. اور کس کے لیے لکھا تھا؟ انڈیا کا ایک بادشاہ تھا دبیشلیم. بیدبا نے لکھا تھا انڈیا کا بادشاہ دبیشلیم کو ایک چیز. اوکے. اور خاص بات یہ ہے کہ انہوں نے جو یہ لکھا تھا یہ حیوان اور پرندوں کی زبانی لکھا تھا، یعنی کہ اس میں جتنے کریکٹر ہیں وہ حیوان اور پرندے وغیرہ ہیں. ٹھیک ہے، حیوان ہیں یہ سب. اب سوال یہاں پہ یہ آ سکتا ہے کہ ما هو الكتاب الذي استخدم فيه المؤلف الحيوانات والطيور كشخصيات رئيسية. وہ کون سی کتاب ہے جس کو کہ جس میں مؤلف نے حیوانات یعنی کہ جانوروں کو اور پرندوں کو ایز اے کریکٹر استعمال کیا؟ ٹھیک ہے، تو آپ فوراً بتائیں گے کلیلہ دمنہ ہے. کلیلہ دمنہ جو ہے پرندوں اور حیوانوں کی زبانی لکھی گئی ہے. ٹھیک ہے. پھر جو ہے یہ کتاب سنسکرت میں لکھی گئی. سنسکرت سے جو ہے اس کتاب کو انوشروان نے ترجمہ کروایا تھا برزوے کو بھیج کر کے پہلوی زبان میں. پھر پہلوی زبان سے عربی میں لکھا گیا ہے. اب اس کتاب کی بات کریں تو یہ کتاب کتنے چیپٹر میں ہے؟ 15 بابن. اس میں 15 باب ہیں کلیلہ دمنہ میں. اور اس کے جتنے بھی ہیرو ہیں، کریکٹر ہیں، وہ سب کے سب حیوان ہیں. اور ان حیوانوں میں جو اہم حیوان ہیں جو کہ کریکٹر ہیں وہ ہیں اسد ہیں، جو کہ ایک بادشاہ کا رول پلے کرتا ہے، اسد شیر. اور ثور یعنی کہ بیل جس کا نام تھا شتربا، وہ بادشاہ کا وہ ہوتا ہے، خادم ہوتا ہے. اور کلیلہ دمنہ جو ہے یہ 2 گیدڑ ہوتے ہیں، بنت بنات و آبا. خیر، تو کلیلہ دمنہ کے بارے میں سمجھ میں آ گئی بات ہے. کلیلہ دمنہ پہ کوشچن یہی آ سکتا ہے کہ کس زبان سے کس میں ترجمہ کیا، کس نے ترجمہ کیا اور کس زمانے میں ترجمہ کیا، بس. اور ایک اہم چیز یہ آئے گا کہ یہ جو ہے کس لینگویج میں ہے، کس کی زبانی ہے، انسان کی زبانی ہے یا یہ کہ اعلیٰ لسان الحیوانات ہے. اس طرح سے کوشچن آئے تو آپ بتا دیں گے یہ حیوانوں کی زبانی ہے. چلیے اب چلتے ہیں مین ٹاپک پہ. اس کا ترجمہ کرنے سے پہلے اس کا خلاصہ سمجھ لیں کس طرح سے کیا کیا ہے اس میں. القضاء والقدر جو ٹاپک ہے القضاء والقدر کے بارے میں سوال آ جائے گا یہاں ڈائریکٹ من یہ کتاب نقطبیسہ، تو آپ فوراً لکھ دیں گے کلیلہ دمنہ. اور یہ بھی سوال آئے گا من کتب القضاء والقدر، قضاء و قدر کس نے لکھا، تو آپ فوراً بتا دیں گے عبداللہ بن مقفع. اور عبداللہ بن مقفع کے بارے میں کوشچن پوچھیں گے تو وہ چیزیں ہو ہی گئی ہیں. اب اس چیپٹر کا پورا جو خلاصہ ہے وہ یہ ہے کہ 4 لوگ ہوتے ہیں، اور وہ جو چاروں لوگ ہوتے ہیں کسی نہ کسی کا بیٹا ہوتا ہے. ایک ہوتا ہے ابن الملک بادشاہ کا بیٹا، اور ایک ہوتا ہے ابن شریف کسی مالدار اور شریف کبیر انسان کا بیٹا، اور ایک ہوتا ہے تاجر کا بیٹا، بزنس مین کا بیٹا، ایک ہوتا ہے عکار یعنی کہ کسان کا بیٹا. 4 لوگ ہوتے ہیں. اور چاروں لوگ جب نکلتے ہیں چاروں لوگوں کی الگ الگ تھاٹس ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، چاروں لوگوں کا الگ الگ تھاٹس ہوتے ہیں. وہ تھاٹس کیا ہوتے ہیں؟ وہ یہ کہ جو بادشاہ کا بیٹا ہوتا ہے اس کی سوچ یہ ہوتی ہے کہ دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ سب قضاء و قدر سے ہو رہا ہے. ایک چیز
और जो ताजिर का बेटा होता है उसकी सोच ये होती है कि नहीं, अक्ल जो है ये हर चीज से बेहतर है, अक्ल, ताजिर का बेटा। और जो शरीफ का बेटा होता है यानी कि अमीर कबीर इंसान था, उसका बेटा जो होता है वो कहता है कि नहीं, खूबसूरती जो है तमाम चीजों से अच्छी है। और किसान का जो बेटा था वो कहता था कि अल इज्तिहाद अफजल मिन दालिका कुल्ली, कि जो मेहनत है वो तमाम चीजों से बढ़ करके है। तो ये चार थॉट है। अब यहाँ से क्वेश्चन ऐसे ही पूछा जा सकता है कि किसकी क्या राय थी। अब यहाँ से क्वेश्चन आपको ये पूछा जाएगा कि वो चार बेटों का तस्करा है, तो वो जो किस किस का बेटा है, तो आप फौरन आप बता देंगे इब्न शरीफ, इब्न ताजिर, इब्न अक्कार और इब्न मलिक, चार लोगों का तस्करा है इस क़ज़ा व क़दर में। और सवाल ये भी आ सकता है कि इब्न ताजिर का क्या थॉट था, क्या फिक्र था, तो आप फौरन बताएंगे इनका फिक्र ये था कि अल अक़्ल अफ़ज़ल मिन कुल्लि शै। ऐसे ही आ जाएगा कि बादशाह का बेटा का क्या कहना है, तो आप फौरन बताएंगे इन्ना अम्र दुनिया बिल क़ज़ाइ वल क़द्र। और इसमें कैसे क्वेश्चन आएंगे, ऐसे आएगा कि मन क़ाला अल इज्तिहाद अफ़ज़ल मिन ज़ालिका कुल्लिही, इस तरह से आएगा कि किसने ये कहा कि मेहनत जो है तमाम चीज़ों से अच्छी है, तो आप फौरन बताएंगे इब्न अक्कार। और ऐसे भी भरने के लिए भी आ सकता है, फिल इन द ब्लैंक के लिए, कि क़ाला इब्न ताजिर अल अक़्लु, कि अक़्ल क्या है, अलग अलग ऑप्शन आ जाएंगे, तो आप फौरन बताएंगे अफ़ज़ल मिन कुल्लि शै। तो इस तरह से भरने के लिए भी आ सकता है। इस वजह से ये वाला आपको समझ में आ गया तो ये पैरा बार बार पढ़ लीजिएगा, ये इम्पोर्टेंट पैरा है। और अभी तर्जुमा करा देंगे पूरा, अभी बस समझने के लिए है। खैर, इतनी चीजें हो गई ना, चार चीजें समझ में आ गई। चार बेटे थे चार लोगों के, बादशाह, ताजिर, शरीफ और किसान। वो चारों चले, चारों के अलग अलग राय थी। अब जब चले चारों तो फिर एक शहर में रुके और फिर उन लोगों ने सबसे पहले कहा कि अरे जनाब किसान का बेटा, तुम्हारा ये कहना है कि मेहनत सबसे अच्छी चीज है, तो जरा आज के दिन का खाना तुम अपनी मेहनत से कमा करके लाओ। तो फिर ये गया और जा करके इन्होंने लकड़ी वगैरह बेच करके, जो किसान का बेटा था उन्होंने लकड़ी काटा, लकड़ी वगैरह बेचा आधे दिरहम में, और आधे दिरहम में बेच करके खाना पीना अपने तीनों दोस्तों के पास लाया। ला करके उस शहर के दरवाजे पे ये लिख दिया, इज्तिहाद यौमिन वाहिद यबलुगु समनुहु निस्फ दिरहम, कि एक दिन की कोशिश की कमाई जो होती है निस्फ दिरहम है। अब ये सवाल इसमें इस तरह से भी पूछा जा सकता है कि मन कतबा अला बाबी मदीनत थूम, किसने तूम के शहर के दरवाजे पे ये लिखा था कि इज्तिहाद यौमिन वाहिद यबलुगु समनुहु निस्फ दिरहम, कि एक दिन की कमाई की जो कीमत है वो आधे दिरहम के बराबर है, किसने ये लिखा था। इस तरह से सवाल आ जाएगा। ऑप्शन आ जाएगा इब्न ताजिर, इब्न अक्कार, इब्न शरीफ, इस तरह से। तो आप फौरन बताएंगे ये इब्न ताजिर हैं। ओके, एक चीज। फिर इब्न ताजिर की बात खत्म हो गई। फिर जो है उन्होंने इब्न शरीफ से कहा उन लोगों से कि जरा तुम अपनी खूबसूरती से कमा करके दिखाओ तो कितना लाते हो कमा करके। अब वो सोचने लगा कि भाई अब क्या करूं, जो शरीफ का बेटा था, क्योंकि वो कुछ काम भी करना नहीं जानता था। फिर उसके बाद ये हुआ कि उसी शहर में एक दरख्त से टेक लगा करके खड़ा हो गया। उसके पास उस शहर की एक खूबसूरत औरत जा रही थी, कोई मतलब अमीर कबीर और औरत जा रही थी। तो उनको जो है उस शरीफ के बेटे की खूबसूरती बहुत अच्छी लगी, तो उनको मंगवाया, कहा कि अपनी बांदी को भेज करके कहा जरा उनको लाओ। ठीक है, जाओ और जा करके उनको ले आओ। फिर उनको ले आया और शरीफ के बेटे को उनको जो साफ किया गया, साफ करके फिर वो जो है उस औरत के पास शाम तक रहा, और शाम में फिर उनको 500 दिनार दे दिया। 500 दिनार दे के कहा अब जाओ। फिर जो है उसने शहर के दरवाजे पे ये लिखा, जमाल यौमिन वाहिद समनु 500 दिनार, कि एक दिन की खूबसूरती की कमाई 500 दिनार है। अब सवाल यहाँ पे इस तरह से आ जाएगा, मन कतबा अला बाबिल मदीना जमाल यौमिन वाहिद समनु 500 दिनार, कि किसने शहर के दरवाजे पे ये लिखा था कि एक दिन की खूबसूरती की कीमत 500 दिनार है, किसने लिखा था शहर के दरवाजे पे। अब ये सवाल आ जाएगा, तो आप फौरन बताएंगे कि ये इब्न शरीफ ने लिखा था। ओके,
یہ ذہن میں رکھیں، جو پوائنٹ وائز جو سب کوشچن ہے وہ سب پوچھ رہا ہوں۔ پھر اس کے بعد لاسٹ میں ان لوگوں نے تاجر کو بیٹے کو کہا کہ جاؤ بھائی تم کما کے لاؤ، دیکھا تم کتنا کما پاتے ہو اپنے عقل سے، تم تو کہتے ہو کہ عقل سب سے اچھی چیز ہے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے کیا یہ کہ ایک وہ گیا سمندر کے کنارے، سمندر کے کنارے گیا تو ایک کشتی جو ہے سامان لے کے آئی ہوئی تھی، اور لوگوں نے کہا کہ ابھی اس کو رہنے دو، جب ان کا دام کم ہوگا پھر ہم لوگ لے کے بیچیں گے۔ پھر اسی وقت جو تاجر کا بیٹا تھا اپنے عقل سے انہوں نے عقل لگائی اور کشتی والے سے کہا دیکھو میں تم سے یہ ایک ادھار خریدتا ہوں ابھی، اور پھر میں تم کو پیسے دے دوں گا۔ ادھار خرید کر کے پھر انہوں نے کیا کہتے ہیں 100,000، ٹھیک ہے، 1,00,000 دینار میں انہوں نے خریدا تھا، 1,00,000 دینار میں کشتی میں جو کچھ تھا وہ سب خرید لیا، اور خرید کر کے انہوں نے لوگوں کو یہ شو کیا کہ اب جو ہے یہ دوسرا شہر جائے گا، تو تمام جتنے تاجر تھے دوڑ کر کے آئے، کرے یہ تو کہیں اور چلا لے کے چلا جائے گا۔ پھر ان لوگوں نے جو ہے اس کو 1,000 دینار کا فائدہ دیا، 1,000 دینار کا، ٹھیک ہے، 1,000 دینار، یہاں 100 دینار میں انہوں نے خریدا تھا، 1,000 دینار کا ان کو فائدہ ہوا۔ پھر جو ہے 1,000 دینار لیا تو ان میں سے 100 دینار 100,000، ہاں 100,000، 100,000 دینار انہوں نے لوٹا دیا اور 1,000 دینار ان کو فائدہ ہوا۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ شہر کے دروازے پہ لکھ دیا عقل یوم واحد ثمنہ 1,000 دینار، کہ ایک دن کی عقل کی کمائی 1,000 دینار ہے، فتمتعوا بما اساہا۔ اب یہاں پہ سوال یہ آئے گا کہ کس نے جو ہے شہر کے دروازے پہ لکھا تھا عقل یوم واحد ثمنہ 1,000 دینار؟ تو آپ فوراً بتائیں گے یہ جو ہے یہ تاجر کا بیٹا۔ پھر چوتھے دن ان لوگوں نے کہا کہ بادشاہ کے بیٹے سے اب جاؤ، اب تم جو ہے جو کہتے ہو کہ قضاء و قدر ہے ہر چیز ہے، خرید کے لاؤ، کیا لاتے ہو؟ تو پھر انہوں نے کیا یہ کہ شہر کے دروازے پہ گیا اور کسی دکان کے سے ٹیک لگا کے کھڑا ہو گیا، اور اتفاق کی بات یہ ہے کہ اس وقت ایک بادشاہ کا انتقال ہو گیا تھا اور ان کے افراد کا، ان کے گھر کا کوئی بھی نہیں بچا تھا، نہ باپ نہ بیٹا نہ بھائی، کوئی بھی نہیں تھا۔ پھر سب لوگ اس کے جنازے میں شریک ہوئے تھے۔ شریک ہونے کے بعد ان کو دیکھا کہ سارے لوگ غم میں ہیں، اور یہ بیچارہ اور یہ حضرت جناب جو ہے ٹیک لگائے ہوئے ہیں کسی دکان سے، اور ان کو کوئی غم ہی نہیں ہے۔ تو لوگوں نے اس کو مارا کہ چل ہٹ یہاں سے، پھر ہٹ گیا۔ ہٹنے کے بعد پھر جو اسی جگہ آ کر کے وہ ٹیک لگا دیا، ٹھیک ہے۔ جب ٹیک لگا دیا تو پھر ان لوگوں نے ان کو پھر جب ٹیک لگا دیا تو پھر اس وقت بات یہ ہوئی، اس کو قید کر دیا لے جا کر کے، ٹھیک ہے، اس کو جیل میں قید کر دیا۔ قید کرنے کے بعد پھر بات یہ آئی کہ اب بادشاہ کون بنے گا؟ تو پھر جب بادشاہ، تو پھر اس وقت اس نوجوان کو لایا گیا۔ پھر انہوں نے اپنا قصہ بتایا کہ دیکھو مجھے ڈر لگتا ہے، ہاں اوکے، اس کو جو ہے قید کر دیا گیا تھا اس نوجوان کو۔ قید کرنے کے بعد ان لوگوں نے اب مشورہ کیا کہ بادشاہ کن کو بنائیں۔ جب بادشاہ بنانے کی بات آنے لگی تو جس آدمی نے اس کو قید کیا تھا انہوں نے بات رکھی کہ دیکھو ایک نوجوان ہے، وہ شہر کے ایک دکان پہ ایک ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا تھا، مجھے لگتا ہے کہ وہ جاسوس ہے، ذرا ان کو بلائیے اور ان سے پوچھیے، ایسا نہ ہو کہ وہ کوئی جاسوس ہو۔ تو ان کو بلایا گیا، تو بلانے کے بعد پھر انہوں نے اپنا پورا واقعہ سنایا کہ دیکھو میں فلاں بادشاہ کا بیٹا ہوں۔ اس بادشاہ کے بیٹے نے کہا میں فلاں بادشاہ کا بیٹا ہوں، اور بھائی مجھ پہ غلبہ آ گیا ہے اور میں اپنی جان بچانے کے ڈر سے بھاگ گیا ہوں۔ جب یہ بات انہوں نے سنی تو وہ لوگ اس بادشاہ کو جانتے تھے، کہتے اچھا تم اس کے بیٹے ہو، تو پھر ان لوگوں نے جو ہے اس کو اپنا بادشاہ بنا دیا۔ جب بادشاہ بنا دیا تو پھر لوگوں نے جب بادشاہ بنا دیا تو اس کے بعد ہوا یہ کہ ان کو اس کا رول تھا کہ ہاتھی پہ بٹھا کر کے جو بھی بادشاہ بنتا تھا پورے شہر کا چکر لگایا جاتا تھا۔ جب پورے شہر کا چکر لگایا جانے لگا تو پھر اس شہر کے دروازے پہ انہوں نے لکھا تھا کہ یہ ان الاجتہاد والعقل والجمال وما اصاب الانسان من خیر او شر انما هو بقضاء وقدر، انہوں نے یہ لکھا تھا۔ تو اب یہاں پہ سوال یہ آئے گا کہ یہ جو ہے کس نے لکھوایا تھا کہ ان الاجتہاد، کہ
کوشش، عقل، خوبصورتی اور جو کچھ بھی انسان کو اچھا بھلا جو کچھ بھی ہوتا ہے وہ سب کے سب قضاء و قدر سے ہوتا ہے. یہ کس نے لکھا تھا؟ تو آپ فوراً بتائیں گے یہ ابن الفلاح تھا، یہ ابن الملک تھا.